ये देखें व्यूअर्स, आप देखें इसके काम देखें ऊपर जो है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है तमाम व्यूअर्स खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला के लाता तो बेशुमार नेमतों का शुक्र बजालाते हुए आज का ब्लॉग करते हैं जी स्टार्ट। इस वक्त टाइम हो गया तकरीबन 5 का, और सुबह के आज जो है लाइट नहीं थी, तो इस वजह से जो है अभी व्लॉग जो है किया स्टार्ट। मैंने कहा चलो जो इतना भी व्लॉग हो गया जो है आज इंशाल्लाह व्लॉग बनाएंगे, और आज आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है कारनामा दिखाने वाले हैं, तो रहिएगा इंशाल्लाह हमारे साथ। ये गेट किस तरह अच्छा खुला हुआ, मैंने कहा पता नहीं किस तरह इसके अंदर से गुजर जाऊँ। इंशाल्लाह बहुत इंटरेस्टिंग होगा। ये जो है ट्रैक्टर हमने बहुत ही मुश्किल जो है स्टार्ट किया है, तो अभी जो है भाई इधर अंदर की तरफ जो है खड़ा करने जा रहे हैं। अभी भाई हो जाते हैं फारिग, तो हमने जो है एक आपको बहुत इंटरेस्टिंग काम दिखाना है, और एक तो छोटे छोटे पहले काम है वो कर लें। तो एक किस्म का शिकार है और किस्म का जो है एक खेल की तरह का है, तो आपको जो है बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, और एक किस्म का ख़तरा भी है। तो अभी जो है कुछ देर में करते हैं वो वाला काम भी। तो अभी जाइए भाई ट्रैक्टर अंदर खड़ा कर देते हैं, तो उधर जो है हमारे छोटे जो हैं कट्टे वो अभी तक जो है पीछे खड़े हैं, तो उनको भी जो है इधर आगे की तरफ बांधना है, तो वो भी जो है ये सारी इधर आई खड़ी हैं। तो वो देखें सामने जो है 2 कट्टे पीछे खड़े हैं। उस वक्त वहाँ पर जो है छाँव थी, तो इस वजह से उधर ही रह गए थे, तो अभी इनको इधर ले आते हैं। तो पीछे से सूरज भी जो है थोड़ा ही रह गया अभी वो देखें सामने जो है कज़न जो है वो पेट्रोल निकाल रहे हैं, तो ये अभी जो है पेट्रोल निकाल लेते हैं। वो देखें बाइक के नीचे पेट्रोल निकाल रहे हैं। अभी जो है वो कज़न ने जो है पेट्रोल निकाला है, तो ये जो काम हम करने जा रहे हैं इसमें जो पेट्रोल का भी इस्तेमाल होना है, तो आप अभी जो है कमेंट में बताइएगा कि वो कौन सा काम हो जा सकता है। बहुत ख़तरनाक काम भी है। अभी जो है ये 2 सिरिंजें भी जो है उठा ली हैं, तो इनका भी उसमें जो है काम है। तो अभी तक भी जो है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि ये कौन सा काम करना है। तो इधर से जो है भाई पेट्रोल लेके आ रहे हैं, तो इन सिरिंजों में जो है पेट्रोल डाल के तो वो खेल है वो खेलना है। तो हम जो है शिकार वाली जगह पर पहुंचे हैं, तो हमें जो है जो चीज़ शिकार करनी है वो मिल नहीं रही। अभी मिलती है तो फिर आपको दिखाते हैं वो है क्या चीज़। बड़े बड़े डाकू हैं, ये कज़न जो है वो ढूंढ रहे हैं शिकार को। शिकार हमें जो मिल ही नहीं रहा, पता नहीं किस जगह है। इधर से जो और भी 2-3 शिकारी पीछे से पहुंचे हैं, एक वो पीछे आ रहा है, इधर पेंट्री कुत्ता भी है, एक ये खड़ा है, एक ये खड़ा है, एक वो सामने उधर फिर रहा है। व्यूअर्स अभी जो है शिकार जो है मिल ही नहीं रहा, बड़ी कोशिश कर रहे हैं ढूंढने की, और शिकारी जो हैं सारे बहुत ही शिद्दत से इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्दी से मिले और हम इस पर झपटें और जल्दी से इसका शिकार करें। कोई खाने वाली चीज़ नहीं है, वैसे शिद्दत से इंतज़ार इसका मिल गया है। वो उसकी जगह उस जगह पे जो है ये कुत्ता पहुंच गया। अगर जो है शिकार मिल गया, ये देखें ये सामने, शायद आप समझ गए होंगे कि क्या है। हम सिरिंजों में जो है पेट्रोल डालेंगे, वो बोतल में पेट्रोल था। इधर से कुत्ता जो है बड़ा तंग कर रहा है, ये जो है उनको पहले जाके छेड़ रहा है। आप समझ गए होंगे कि है क्या चीज़ है। इनको हम तो कहते हैं डीमू भूंड जिसे कहते हैं वो हैं, तो इनको जो मारना सिरिंज में जो है डालेंगे पेट्रोल, और तीली जो है वहाँ पर जला देंगे। तो इधर से जो है फुहारा मारेंगे पेट्रोल का, तो उनके ऊपर जब पेट्रोल डलेगा आग लगेगी, तो बहुत बड़ी जो है शोला सा बनेगा। तो ये जो है सारे जल के राख हो जाएंगे। तो अभी बड़ा जो है शुगर लगने वाला है, तो रहिएगा अभी तक हमारे साथ। सिरिंज नहीं खुल रही। ये इधर एक में जो है वो भाई पेट्रोल डाल रहे हैं, दूसरी एहतियातन तौर से आपको थोड़ा सा नज़दीक जाके अभी पहले दिखा लेते हैं। अभी जो है आराम से बेचारे बैठे हैं। अभी तो यकीनन आप व्यूअर्स इसको अच्छी तरह से पहचान गए होंगे। अभी जो है इनको आगे से इधर जो है आग लगानी है, तो फिर उधर यकदम जब फेंकेंगे। लग गई इधर तो देखे कैमरा वगैरह कैमरा जो है वो लेके भाग गया था। इधर देखें व्यूअर्स जो है सारे, कोई एक भी नहीं मरा, जो है सारे जो है भाग गए। और उसके ऊपर जल्दी से आग पेट्रोल फेंक दूसरी सिरेंज के साथ। ओ तेरी खैर देखें व्यूअर्स जो है सारे बच गए तकरीबन। खर जो थी उसको जो है आग भी नहीं लगी। एक यकदम लगी तो थी आग, लेकिन जो है एक बार बच गए वो। अभी तक जो है अलग हो गए, सारे चले गए वहाँ से। तो इधर से जो है अबू आवाज़ दे रहे हैं कि जल्दी से आके चारा उठवा दो। तो पहले जाकर वो उठवाते हैं, तो फिर आके आपको दिखाते हैं इनको। हम सारा इंशाल्लाह इनको जो है हम तमाम करके ही जाएंगे आज। और एक तो जो है जब आग लगी है कैमरा मैन साहब जो है वो भाग के थे
بڑا یکدم جو ہے ایسا لگا جیسے بہت بڑا جو ہے بم ان کی طرف جا رہا ہو، لیکن جو ان کی قسمت اچھی تھی اس بار بچ گئے۔ ابھی آ جاتے ہیں، ان کا کرتے ہیں علاج۔ میں جلدی جلدی جو ہے جا کے چارہ اٹھا، یہ والا جو ہے ویور ہمارا یہ ہے چارہ، باجرہ بھیجا ہوا تھا ماشاءاللہ جو ہے اچھا خاصا سرسبز و شاداب ہے۔ تو ادھر جو ہے آگے ٹبے کی طرف جو ہے ابو کھڑے ہیں، ابو کو جو ہے وہ اٹھا دیا چارہ۔ تو یہ والے جو ہیں یہ اٹھانے میں نے خود اکیلے نے، تو ان کو جو ہمت کے ساتھ اٹھانا جو ہے چارہ تو اٹھا لیا۔ تو ابھی جو ہے جلدی جلدی چلتے ہیں، پھر کہیں جو ہے کام ادھورا ہی نہ رہ جائے۔ چارہ ادھر ہی دیوار پہ رکھ دیا کیونکہ جلدی ہے، وہ دیکھیں میرے انتظار میں سامنے بیٹھے ہیں، جلدی جلدی جا کے جو ہے ان کا کام تمام کرتے ہیں کیونکہ جو اوپر سے اندھیرا ہونے والا ہے۔ ابھی جو ہے کیمرہ مین بھی جو ہے چینج کیا، پہلے والا تو ڈرپوک تھا، وہ جلدی جلدی بھاگ گیا تھا۔ تو ابھی جو ہے سرنج جو ہے بڑی لی ہے، پہلے والی اصل سرنج تھی چھوٹی، تو اس کے ذریعے صحیح مزہ نہیں آیا۔ تو ابھی جو ہے کرنے لگے ہیں کام، دیکھیں پھر جو ہے اس کو تیلی لگانے لگے ہیں، اور پھر اس کو جو ہے جانے والی آگ، یہ دیکھیں ویورز آپ دیکھیں، وہ دیکھیں وہ دیکھیں وہ دیکھیں، اب آیا مزہ، یہ دیکھیں، او نو نو نو، یہ ادھر کیوں آ رہی ہے، خیر ہے اس کو، وہ دیکھیں ان کا جو ہے بالکل کام جو ہے تمام ہو گیا بیچاریاں کا۔ یہ دیکھیں ویورز بالکل جو ہے یہ اس وقت جو جل گئے ہیں، تیری خیر مزہ آ گیا کہ ابھی تک جو ہے ادھر سے دیکھیں کزن کے کام ابھی تک اور جو آگ جلانے کے چکر میں ایک دو ویسے بھی پھرتے تھے، تو یہ دیکھیں اس نے پھر جو ہے اوپر پٹرول ڈالا، تو یہ دیکھیں او تیری خیر، اب پھر جو ہے کام جیسے جیسے جو ہے پٹرول ڈلتا ہے تو کام جو ہے مچھر جاتا ہے۔ یہ دیکھیں ویورز بالکل جو ہے کالا ہو گیا، جو کام تمام ہو گیا۔ یہ دیکھیں ویورز بالکل جو ہے کہ کچھ مرے پڑے ہیں اور کچھ ان میں سے کچھ نہ کچھ زندہ ہیں، بالکل جو بیچارے جل گئے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کھڑا ظالم جس نے جلایا۔ سب سے جو اہم بات ہے وہ بھی آپ کو دکھانی ہے، ایک یہاں پر ایک لڑکا کھڑا ہے، انہوں نے کل بھی اس طرح کام کیا تھا، تو اس کی جو ہے شکل آپ کو دکھاتے ہیں، 1 2 3، اور تیری خیر ان کی شکل دیکھیں، یہ بھی ماشاءاللہ شکاری ہے۔ اس بیچارے کی ابھی تو کچھ نہ کچھ نظر آ رہا ہے، پہلے جو ہے اس کو کچھ نظر بھی نہیں آ رہا تھا، اس کی جو آنکھیں بالکل سوج گئی تھی، اس کو جو ہے ابھی تک آرام نہیں آ رہا، یہ ابھی تک بھی پنگے لیے جا رہا ہے۔ اس کے کام دیکھیں، اوپر جو ہے پٹرول سے پھینکے جا رہا ہے اور آگ لگایا جا رہا ہے، جوار کو جو لگ جانی ہے آگ، عمران بندہ بن جا۔ اس کے کام دیکھیں، بوتل بھی اس کے اندر پھینک رہے ہیں، بیک بوتل، یہ دیکھ، او دیکھ، او مزہ آ رہا ہے۔ ویورز ابھی میرے آگے تھے مہمان، تو ابھی میں تھوڑا مصروف ہوں، تو یہ دیکھیں بچے جو ہیں کچھ پکڑ کے پھریں، جس کو چمگادڑ بھی کہتے ہیں، بیٹ اس بیچارے کے یہ جو ہے ادھر پنکھا چل رہا تھا تو اس کے اندر آ کے لگا، تو یہ دیکھیں زخمی ہو گیا۔ اس کے ویورز پر دیکھیں کتنے بڑے بڑے ہیں۔ ویورز رات جو ہے مہمان آ گئے تھے، تو ان کے لیے جو ہے کھانا وغیرہ کا انتظام کرنا تھا، تو صبح اٹھا تو مہمان جو ہے دور کے تھے، ایک دوست آیا ہوا تھا، تو وہ گیا صبح، تو صبح جو ہے میں فری ہوں، تو پھر ہم نے جو ہے بھینس وغیرہ چرانی تھی، تو یہ والی جوار ہم نے جاڑی تھی، تو اس میں ابھی تک ہم جو ہے بھینس چرا رہے ہیں، بکریاں بھی ساتھ ہیں، یہ دیکھیں یہ ساری جو ہے بھینسیں بکریاں سب جو ہے اکٹھی چار رہی ہیں سارے پلاٹ میں۔ اور ویورز یہ والی بکری لئی ہے نہیں، ماشاءاللہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت۔ اور ویورز آپ نے یہ ضرور بتانا ہے جو ہم نے کل شکار کیا تھا وہ آپ کو کیسا لگا، اور اصل میں جو ہے رات کو آئی تھی آندھی بہت زیادہ، تو اس وجہ سے بھی جو ہے میں نے پھر آگے کا بلاگ جو ہے وہیں پر سٹاپ کر دیا تھا۔ میں نے کہا چلو جو ہے صبح والا جو ہے ساتھ اٹیچ کر کے تو کافی جو ہے بلاگ بن جائے گا۔ تو ابھی ہم یہ بھینسیں چرائیں گے، اور اس کے بعد جو آج ہاسپٹل بھی جانا ہے، تو آج کے بلاگ کا ویورز یہیں پر کرتے ہیں اینڈ۔ امید آئے گا بلاگ آپ کو بہت ہی اچھا لگا ہوگا، تو میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ اور اچھی ویڈیو آپ تک جلدی سے جلد پہنچ سکے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں انٹرسٹنگ اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، بہت سارا پیار، اللہ حافظ۔